सुप्रीम कोर्ट का जब फैसला आया तो आपने मेट्रो बस स्टेशन जलाए, आपने दरख्तों को आग लगाई, आपने डी चौक पे टायर जलाए, आगे लगाई। अगर आपको कंट्रोल ना किया, ये पुरअमन, ये कोई जमहूरी हक नहीं है। सरकारी अमलाक को आग लगाना कोई जमहूरी हक नहीं। इमरान खान साहब, मेट्रो स्टेशन जलाना कोई जमहूरी हक नहीं है। दरख्तों को आग लगाना कोई जमहूरी हक नहीं है। असला जमा करके एहतजाज करना कोई जमहूरी हक नहीं है। गोलियां और डंडे जमा करके एहतजाज की कॉल देना कोई जमहूरी हक नहीं है। खूनी मार्च का ऐलान करना कोई जमहूरी हक नहीं है। ये कोई, और आप आराम से लोगों को, पहले एक दिन हवा में मौल्लक रहे, हेलीकॉप्टर में सफर करते रहे और नीचे लोगों को देखते रहे कि जमा हुए हैं कि नहीं। 35 लाख रुपया खैबर पख्तूनख्वा के MPs और MNAs को कहा कि लोगों को जमा करो, 35,000 लोग ना जमा कर सके। दूसरे दिन आप कंटेनर पर आए और एकदम आपने कहा मैं चला गया हूं। F8 तक आप तशरीफ ले आए थे, किसने रोका था आपको? आपके कंटेनर को 4 दफा आप रुके, आपकी तैयारी नहीं थी तो क्या करने आए थे? तैयारी आपकी सिर्फ असला जमा करना थी। और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट को देते हैं धमकियां, कहते हैं मैं पिटिशन लेकर जा रहा हूं, मैं इंतजार कर रहा हूं सुप्रीम कोर्ट के फैसले का। पिटिशन तो सुप्रीम कोर्ट में आइन शिकनी की भी गई थी 11 अप्रैल को, जिसमें 5-0 का फैसला था ऑनरेबल जजेस का कि पाकिस्तान के आइन को वायलेट किया गया है, आइन शिकनी की गई है। वो रिवर्स हुई जो रेजोल्यूशन थी, डिप्टी स्पीकर से आइन शिकनी कराई, सदर से आइन शिकनी कराई, वो पिटिशन भी गई थी। रात को दरवाजे खुले थे आइन को बचाने के लिए, पार्लियामान खुली थी आइन को बचाने के लिए, अवाम देख रही थी आइन को बचाने के लिए। और आज कहते हैं सुप्रीम कोर्ट को धमकी देते हैं, सुप्रीम कोर्ट को प्रेशराइज करते हैं, कहते हैं सुप्रीम कोर्ट पैसे खाकर नून लीग को बचाती है। ये आप जजेस को कह रहे हैं, ये आप सुप्रीम कोर्ट को कह रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट को आप धमकाने की कोशिश कर रहे हैं। और ये इल्जाम, मीडिया आपके खिलाफ बात करे तो कहते हैं मीडिया को पैसे दिए गए हैं, मीडिया बिक गया है। और सुप्रीम कोर्ट की बात करते हैं तो कहते हैं जजेस बिक गए हैं, जजेस को पैसे दे दिए हैं। मैं फैसले का इंतजार कर रहा हूं, सुप्रीम कोर्ट हमारा फैसला दे। कौन सा फैसला दे? उसने आइन, सुप्रीम कोर्ट ने आइन शिकनी का भी फैसला दिया, सुप्रीम कोर्ट ने इस धरने का भी फैसला दिया कि आप H9 में आकर अपना जलसा करें, पुरअमन एहतजाज प्रोटेस्ट कराएं। लेकिन अगर आप धावा बोलेंगे, अगर आप रियासत पर हमला करने की कोशिश करेंगे, अगर आप सरकारी अमलाक को जलाने की कोशिश करेंगे, तो फिर ये कोई जमहूरी हक नहीं है, इसका आपको कोई इजाजत नहीं दी जाएगी। और अगर तैयारी नहीं थी तो मैं ये भी कहना चाहती हूं कि तैयारी आपकी अब 6 सदी नहीं हो सकती, और उसके पीछे पाकिस्तान की अवाम है। पाकिस्तान की अवाम आपको मुस्तरद कर चुकी है। आप 100 साल तैयारी करें, आप 100 साल मिन्नतें करें, आप 100 साल झूठ बोलें, अब पाकिस्तान की अवाम आपके साथ नहीं है, ये बात समझ लें। आप अदालतों को धमकाएं, अदालतों को प्रेशराइज करें, अदालतों के ऊपर बिकने का इल्ज़ाम लगाएं, और फिर आप ये कहें कि मैं अदारों को भी कह रहा हूं। ये क्या रवैया है? ये क्या गुफ्तगू है? 4 साल हुकूमत की, नाकाम हो गए, फेल हो गए, कोई कारकर्दगी नहीं दिखाई, झूठ बोले, सियासी मुखालफीन पर इल्ज़ामात लगाकर सजाए मौत की चक्कियों में रखा, कोई इल्ज़ाम साबित नहीं कर सके, कोई करप्शन का इल्ज़ाम साबित नहीं कर सके क्योंकि झूठ पर मबनी था। अब अपना मातम कर रहे हैं और फिर अदारों को प्रेशराइज कर रहे हैं, क्यों? और उसके साथ साथ कहते हैं कि मैं तारीख, इतना मैं जमा करूंगा क्राउड कि तारीख में कभी जमा नहीं हुआ होगा। 20 लाख लोग लाने का दावा तो अब भी किया था, 20,000 लोग ले आते। 35 लाख रुपया पर MNA दिया, 35,000 लोग ले आते। लेकिन कहाँ से लाएंगे? क्योंकि पाकिस्तान की आवाम अब आपके साथ नहीं है, आपके झूठ के साथ नहीं है। सियासी मुखालफीन आपको अदम एतमाद के जरिए आइनी और जमहूरी तरीके से उठाकर बाहर फेंके, पार्लियामान आपको मुस्तरद करे, अवाम आपको मुस्तरद करे, तो आप कहते हैं बैरून मुल्क साजिश हुई है। मीडिया आपके खिलाफ बात करे तो आप बिल्डिंगों पर मीडिया के हमले करवाते हैं। मैं जियो न्यूज़ की बिल्डिंग पर आपका जो पुरअमन एहतजाज था,
جس کے ذریعے پتھراؤ کیا گیا جیو بلڈنگ کے اوپر، سما کے رپورٹرز کے اوپر، میڈیا وینز کے اوپر، میں اس کی بھی شدید مذمت کرتی ہوں۔ اور جب ایسا ہو تو آپ پتھراؤ کریں میڈیا کے ہاؤسز کے اوپر، میڈیا کی بلڈنگز کے اوپر، رپورٹرز کے اوپر، ان کو بکنے اور لفافوں کے تانے دیں، ان کو بیچے جانے کا تانا دیں۔ جب عدالتیں آپ کے خلاف فیصلہ کریں اور آئین کے ساتھ کھڑی ہوں، جب عوام کے ساتھ کھڑی ہوں، جب قانون کے ساتھ کھڑی ہوں، تو آپ انہیں کہیں کہ ججز نے پیسے لے کر بک کر مسلم لیگ نون کا ساتھ دیا ہے۔ آپ کو شرم آنی چاہیے۔ اور یہ پریشرائز کر کے عدالت کو بھی آج فیصلہ کرنا ہوگا کہ اگر اس پریشر میں آ کر، اس دھمکی میں آ کر آپ پر بکے جانے کا الزام لگایا ہے عمران خان صاحب نے، ان پریشر میں آ کر آپ نے اگر کوئی ایسا فیصلہ کیا جس سے یہ تاثر بھی جائے کہ سپریم کورٹ کے اوپر ایک شخص جو ذہنی مریض ہے، جو ایک ذہنی مریض جھوٹا اور منافق شخص ہے، وہ حملہ آور ہے، وہ آئین پر حملہ آور ہے، وہ پارلیمان پر حملہ آور ہے، وہ میڈیا پر حملہ آور ہے، وہ عدلیہ پر حملہ آور ہے، وہ اداروں پر حملہ آور ہے، وہ پاکستان کی ریاست پر حملہ آور ہے، کیونکہ ہار تسلیم نہیں ہوتی۔ انا اور تکبر اور ضد اتنی ہے کہ اس کا دل کرتا ہے کہ صرف جو وہ ضد کرے وہ پوری ہو جائے۔ ایسا نہیں ہوگا۔ اب صرف پاکستان کی عوام کو اپنی ترقی چاہیے، اپنا روزگار چاہیے، سکون چاہیے، اتفاق چاہیے، اتحاد چاہیے، جو آپ کے خمیر میں نہیں ہے۔ عمران خان صاحب، آپ نے وقت ضائع کر دیا ہے جھوٹ بول بول کے، آپ نے وقت ضائع کر دیا ہے سیاسی انتقام لے لے کر، آپ نے وقت ضائع کر دیا ہے پاکستان کی عوام کا وقت ضائع کر کر۔ اور اب یہ ختم ہونا چاہیے۔ اور ایک اور چیز میں کہنا چاہتی ہوں، کہتے ہیں مذاکرات ہو سکتے ہیں۔ مذاکرات جب ہم کہتے تھے ہونے چاہیے معیشت پہ، کووڈ پہ، فیٹف پہ، قومی سلامتی کے امور پہ، تو کہتے تھے میں NRO نہیں دوں گا۔ تو عمران خان صاحب، آج آپ کو NRO نہیں ملے گا۔ ہم آپ کے ساتھ مذاکرات نہیں کر سکتے اگر وہ مذاکرات دھمکی اور ڈکٹیشن کے اوپر مبنی ہو۔ اور آپ نے کہا کہ میں مذاکرات کروں گا اگر الیکشن جون میں کرائے جائیں اور الیکشن کی ڈیٹ دی جائے، تو میں آپ کو آج الیکشن کی ڈیٹ دے رہی ہوں۔ لکھیں تاریخ الیکشن کی، اگست 2023۔ الیکشن کی ڈیٹ کو اپنے دماغ پر اور اپنے دل پر چسپاں کریں۔ میں دوبارہ دہراتی ہوں، میں نے آپ کو کل کہا تھا کہ کان کھول کے سن لیں کہ الیکشن موجودہ حکومت اور اس کی تاریخ اتحادی دیں گے اپنی آئینی مدت پوری ہونے کے بعد۔ شاید کان صاف نہیں ہے، آج دونوں کان کھول کر سن لیں۔ میں الیکشن کی ڈیٹ دے رہی ہوں، اگست 2023۔ نہ آپ کی دھمکی میں کوئی آئے گا، نہ آپ کی ڈکٹیشن میں کوئی آئے گا، نہ آپ کی گالم گلوچ میں اور بدتمیزی میں کوئی آئے گا۔ اپنے رویے کو تبدیل کریں، انتظار کریں الیکشن کا، انتظار کرنا سیکھیں۔ اور الیکشن اگست 2023 میں ہوگا۔ دی elections will be held in August 2023۔ انگریزی میں بھی بتا دیا ہے، اردو میں بھی بتا دیا ہے۔ اس لیے مذاکرات اگر اس بات پر کرنے ہیں تو گھر بیٹھیں، باہر نکلنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور اگر باہر گھر سے نکلیں گے اسلحہ لے کر، گولی لے کر، ڈنڈے لے کر، خونی مارچ کا اعلان کر کے، تو جو پہلے ہوا ہے اس سے بھی بدتر ہوگا۔ یہ کام نہ کریں، عوام کو مزید تقسیم نہ کریں، مزید انتشار نہ پھیلائیں، مزید فساد نہ کریں، مزید افراتفری نہ پھیلائیں۔ اب آپ حکومت میں نہیں ہیں، سکون کریں اور اگست 2023 کا انتظار کریں۔ اور اس ذہنی حالت میں ایک دفعہ دوبارہ مشورہ دے رہی ہوں، اس ذہنی حالت میں آپ کو بالکل ٹی وی پر آنے کی ضرورت نہیں ہے، بالکل۔ اور ٹھیکے کی بات کی کہ ادارے انٹروین کریں، ملک تباہ ہو رہا ہے، ہم نے ٹھیکہ اٹھایا ہونے کی، ہم نے نہیں ٹھیکہ اٹھایا ہوا، آپ کو ٹھیکہ دیا کسی نے نہیں ہے۔ نالائقوں کو، نہ اہلوں کو، ناکام لوگوں کو، چوروں کو، کرپٹ ٹولے کو، کارٹلز کو، مافیاز کو عوام کو ٹھیک کرنے کا کوئی ٹھیکہ نہیں دے سکتا، کیونکہ ایک دفعہ موقع تھا۔ جن کو ٹھیکہ دیا جاتا ہے نا، ان کے پاس تجربہ ہونا چاہیے۔